बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज तारीख के झरोकों से हम तारीख के सफाक तरीन इंसान हलाकू खान की एक बूढ़े कमजोर बेगुनाह कैदी के हाथों मौत की कहानी लेकर आए हैं कि कैसे अल्लाह ताला ने दुनिया के जालिम और सफाक तरीन इंसान को एक मजलूम की हल्की सियाह से जहन्नुम वासिल कर दिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, दुनिया का जालिम और वहशी तरीन इंसान हलाकू खान अपने घोड़े पर शान से बैठा हुआ था और चारों तरफ तातारी अफवाज की सफ़ें खड़ी थीं। सबसे आगे हलाकू खान का घोड़ा था। हलाकू खान के सामने कैदी मुसलमानों की 3 सफ़ें खड़ी कर दी गईं, जिनको हलाकू खान ने अपने हुक्म पर कत्ल होते देखना था। नाज़रीन, फिर वो जालिम इंसान बोला कि इनके सर कलम कर दो और जल्लाद ने लोगों के सर काटना शुरू कर दिए। पहली सफ में एक की गर्दन कट गई, दूसरे की कटी, तीसरे चौथे की, और पहली सफ में एक बेकसूर बूढ़ा गरीब कैदी जो कि अपने घर का वाहिद कफील था वो भी खड़ा हुआ था और वो मौत की डर की वजह से दूसरी सफ में चला गया। पहली सफ का मुकम्मल सफाया हो गया। हलाकू खान की नजरों ने उस बूढ़े को देख लिया था कि वो मौत के खौफ से अपनी पहली सफ छोड़कर दूसरी सफ में चला गया था। हलाकू खान घोड़े पर बैठा हुआ हाथ में ताकतवर गुर्ज लिए उछाल कर उससे खेल रहा था और मुसलमानों के कत्ल का मंजर देखकर इस खेल से लुत्फ अंदोज हो रहा था। नाज़रीन, जल्लादों ने दूसरी सफ पर तलवार के वार शुरू कर दिए। गर्दनें आन की आन में गिरने लगीं। जल्लाद तलवार चला रहे थे और खून के फवारे उछल उछल कर जमीन पर गिर रहे थे। उस बूढ़े बाबा ने जब देखा कि दूसरी सफ के लोगों की गर्दनें कटकर अब उसकी बारी बहुत जल्द आने वाली है तो वो भागकर तीसरी सफ में खड़ा हो गया। हलाकू खान की नजरें बूढ़े पर जमी हुई थीं कि अब तो तीसरी सफ आखिरी है, उसके बाद ये कहां छुपने की कोशिश करेगा। हलाकू खान ने सोचा, इस बेवकूफ बूढ़े को मेरी तलवार से कौन बचा सकता है। मैंने लाखों इंसान मार दिए तो ये कब तक बचा रहेगा। नाज़रीन, तीसरी सफ पर जल्लादों की तलवार बिजली बनकर गिर रही थी। हलाकू खान की नजरें मुसलसल उस बूढ़े पर थीं कि कैसे वो बेचैन होकर मौत की वजह से बेकरार है। तीसरी सफ के इंसानों की गर्दनें गिर रही थीं। जल्लाद बिजली किसी तेजी से उस बूढ़े बाबा तक पहुंचा तो हलाकू खान की आवाज गूंजी, रुक जाओ, इसको अभी कुछ न कहो। बाबा, बता, पहली सफ से तू दूसरी सफ में भाग गया, जब वो खत्म हुई तो तीसरी सफ में तू भाग गया। बाबा, अब बता, पीछे कोई और सफ भी नहीं है, अब तू भाग कर कहाँ जाएगा? अब तुझे मुझसे कौन बचाएगा? नाज़रीन, उस बूढ़े ने आसमान की तरफ देखा और कहा, मैंने पहली सफ को इसलिए छोड़ा कि शायद दूसरी में बच जाऊं, लेकिन मौत वहां भी पहुंची। फिर मैंने दूसरी सफ को छोड़ दिया कि शायद तीसरी में बच जाऊं। हलाकू खान ने गुरज को हाथ में उछालते हुए कहा, बेवकूफ बूढ़े, कैसी खाम ख्याली है, ये कैसी बहकी बातें कर रहे हो। भला तुम्हें मेरी तलवार से कौन बचा सकता है? बूढ़े मुसलमान ने जमीन व आसमान की हर चीज के मालिक उस वहदाहु ला शरीक रब पर बेइंतहा यकीन के साथ कहा, वो ऊपर वाली जात अगर चाहे तो कुछ भी हो सकता है और अगर वो चाहे तो मुझे तुझसे बचा सकता है। हलाकू खान ने इंतहाई तकब्बुर से कहा, कैसे बचा सकता है? और उसने इतना ही कहा था कि उसके हाथ से गुरज गिर पड़ा। हलाकू खान चाबिक दस्त होशियार जंगजू और इंतहाई चालाक इंसान था। हलाकू खान घोड़े के ऊपर बैठे बैठे गिरे हुए गुर्ज को उठाने के लिए खुद को झुकाया कि जमीन पर गिरने से कबल ही उसे हवा में पकड़ ले, और इसी कोशिश में हलाकू खान का एक पांव रकाब से निकला और वो अपने घोड़े से नीचे आ पड़ा, जबकि दूसरा पांव रकाब में ही फंस कर रह गया। हलाकू खान का घोड़ा इतना डर गया कि भाग निकला। हलाकू खान ने खुद को बचाने की बड़ी कोशिश की, लश्कर भी हरकत में आ गया, लेकिन घोड़ा इतना ताकतवर था कि किसी के काबू में न आया।
اور ہلاکو کو پتھروں میں گھسیٹ گھسیٹ کر بھاگتا رہا، یہاں تک کہ ہلاکو خان کا سر پتھروں سے پٹک پٹک کر اس قدر لہو لہان ہو گیا کہ اس کی روح چند ہی منٹ میں اس کے تکبر بھرے وجود کو چھوڑ کر جہنم رسید ہو گئی۔ ناظرین، لشکر نے جب بے انتہا کوششوں کے بعد ہلاکو خان کے طاقتور گھوڑے کو قابو کیا تو اس وقت تک اس کا سر بری طرح سے کچلا جا چکا تھا۔ ہلاکو کا لشکر اس بوڑھے سے اتنا خوف زدہ ہو گیا کہ لشکر نے اسے جان بوجھ کر نظر انداز کر دیا اور وہ بابا بڑے آرام و سکون سے پیدل ہی اپنے گھر کی جانب چل پڑا۔ ناظرین، مظلوم کیا سے ڈریے، کیونکہ جب وہ اللہ سے رجوع کرتا ہے تو قبولیت بہت دور سے اس کا استقبال کرنے آتی ہے۔ ناظرین، یہی وہ ہلاکو خان ہے جو کہ منگول حکمران چنگیز خان کا پوتا تھا، اور چنگیز خان کے بیٹے تولی خان کے 3 بیٹے تھے۔ ان میں ایک منگو خان تھا جو کراکرم میں رہتا تھا اور پوری منگول سلطنت کا خان اعظم تھا۔ دوسرا بیٹا قبلائی خان تھا، چین میں منگول سلطنت کا بانی تھا، جبکہ تیسرا لڑکا ہلاکو خان تھا۔ منگول خان کے زمانے میں شمال مغربی اور ایران میں ایک اسماعیلی گروہ حشاشین نے بڑا ہنگامہ اور خون ریزیاں شروع کر دیں۔ یہ علاقہ منگولوں کے زیر حکومت تھا، اس لیے وہاں کے باشندوں نے منگو خان سے اس ظلم و ستم کے خلاف فریاد کی۔ منگو خان نے اس شکایت پر اپنے بھائی ہلاکو خان کو 1256 میں ایران کا حاکم بنا کر روانہ کیا اور اس کو اسماعیلیوں کے خلاف کارروائیاں کرنے کا حکم دیا۔ ہلاکو خان نے اسی سال اسماعیلیوں کے مرکز قلعہ الموت پر قبضہ کر لیا اور اسماعیلی حکومت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا اور ان کے آخری بادشاہ خور شاہ کو بھی قتل کر دیا۔ ناظرین، اسماعیلیوں کا زور ٹوٹنے کے بعد ہلاکو خان نے بغداد کا رخ کیا، جو اس زمانے میں شیعہ سنی فسادات کا گڑھ بنا ہوا تھا اور جس کی وجہ سے خلیفہ معتصم باللہ کے وزیر ابن اکلمی نے ہلاکو خان کو بغداد پر حملہ کرنے کے لیے آمادہ کیا تھا۔ ناظرین، 1258 میں بغداد تباہ کرنے کے بعد ہلاکو خان نے پورے عراق پر قبضہ کر لیا اور بصرہ اور کوفہ کے عظیم شہر تباہ و برباد کر دیے۔ اس کے بعد منگول فوجوں نے جزیرہ کر کے راستے شام پر حملہ کر دیا اور منگول فوجیں نصیبین، رہا اور ہوران کے شہروں کو تباہ کرتی ہوئیں حلب پہنچ گئی، جہاں 50,000 مرد قتل عام میں مارے گئے اور ہزاروں عورتیں اور بچوں کو غلام بنا لیا گیا۔ ناظرین، منگول فوجیں اسی طرح قتل و غارت کرتی اور بربادی پھیلاتی ہوئی فلسطین پہنچ گئیں، لیکن وہاں پر ناصرہ کے جنوب میں عین الجالود کے مقام پر 25 رمضان 658 1260 عیسوی کو ایک خونریز جنگ میں مصر کے مملوکوں نے ان کو شکست دے کر پورے شام سے نکال دیا اور اس طرح مصر منگولوں کے ہاتھوں تباہی سے بچ گیا۔ ناظرین، منگو خان کے بعد کراکرم کی حکومت کا اقتدار کمزور پڑ گیا اور ہلاکو خان نے ایران میں اپنی مستقل حکومت قائم کی جو الخانی حکومت کہلاتی تھی۔ اس نے مراغہ کو، جو تبریز سے 70 میل جنوب میں واقع ہے، اپنا دارالحکومت بنایا۔ بعد میں دارالحکومت تبریز منتقل کر دیا گیا۔ ناظرین، ہلاکو خان کی جہنم واصل ہونے کے بعد اس کا بیٹا اباقا خان تخت نشین ہوا اور اس نے بھی اپنے باپ کی اسلام دشمنی کی حکمت عملی جاری رکھی اور اس نے پوپ اور یورپ کے حکمرانوں سے قریبی تعلقات قائم کیے اور عیسائیوں کو بیت المقدس پر قبضہ کرنے کے لیے آمادہ کیا۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔